बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। गल्फ जितने भी कंट्रीज हैं उनसे अहम तरीन अपडेट्स जो होती हैं वो आपके साथ शेयर की जाती हैं और आज बड़ी अहम खबर और बड़ी ही पॉजिटिव खबर जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले बता दें आपको जी, मोहम्मद बिन राशिद जो है वो छा गए, इस हवाले से छा गए हैं कि वो मेट्रो के अंदर आम लोगों के बीच खड़े हुए और वहां से सफर किया। किसी दूसरे बंदे को जो है वो एहसास तक नहीं हुआ कि एक वो बंदा जो कि लीडर है और वो आम आवाम के साथ सफर कर रहा है। ये इस तरह के मामलात कभी एयरपोर्ट पे आ जाते हैं, कभी ये आम जो है वो होटल में चले जाते हैं। तो इन तमाम चीजों की अब इनको जरूरत पड़ रही है। क्यों पड़ रही है? पहले इनका जो है वो प्रोटोकॉल दिखने वाला होता था, 50 बंदे इनके साथ होते थे, इनकी सिक्योरिटी का मामला और हर चीज जो है वो देखने वाले होते थे। अब जो है वो इनको अपनी तमाम तर सिक्योरिटी और अपने तमाम तर जितने भी मामलात हैं उनको सेट करने के लिए ये सारे स्टंट करने पड़ रहे हैं। अब ये अवाम के अंदर भी आते हैं, अवाम के साथ जमीन पे भी बैठेंगे, अब अवाम के साथ मेट्रो में सफर भी करेंगे, ये अवाम के साथ जो है वो जहाजों में इकोनॉमी क्लास में भी जाएंगे। हर जगह पे अब ये तमाम जो जिनके जो लीडर हैं ये आपको नजर आएंगे। क्यों नजर आएंगे? क्योंकि ये जो है वो अब इनको है कि तमाम तर जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो ये चीज देखें और उनको महसूस हो कि जी ये यूएई अब भी सेफ है। और इस चीज को बावर कराने के लिए ये ऐसे स्टंट कर रहे हैं। कभी इनका बेटा, कभी ये खुद, कभी ये जो है वो मुख्तलिफ किस्म की जो है वो ऐसी डोनेशंस देते हैं, कभी तनख्वाहों में इजाफा करते हैं। तो इस तरह के स्टंट आपको इस माह में जरूर देखने को मिलेंगे। आज ये कल के दिन जो इनका बेटा था वो एयरपोर्ट पर चला गया, वहां उसने कोई ड्रिंक पिया, उसके बाद तमाम अवाम ने वो ड्रिंक पसंद करना शुरू कर दिया। इसी तरह आज जो है वो ये ट्रेन में सफर कर रहे हैं। तो इस तरह की सूरत हाल आपको अभी पॉजिटिव जो पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो ये बड़ी बेहतरीन सूरत हाल है। पंजाब पुलिस से जो सूरत हाल आपको नजर आ रही थी कि बहुत सारे बंदे जो है यहाँ पर क्राइम करके दुबई फरार हो जाते थे, जिनमें जो है वो मलक रियाज, आपको पता है कि वो भी पाकिस्तान के नामजद जो है वो मुलजम है। उनके हवाले से भी जो है वो इंटरपोल से राब्ते किए जा रहे हैं, मगर सिर्फ बड़े शिकार नहीं पकड़े जा रहे। यहाँ पर छोटों की भी शामत आने वाली है और छोटों की जब शामत आती है तो आपको पता है कि डायरेक्ट इंटरपोल के जरिए उनको वापस बुला लिया जाता है। पंजाब पुलिस में मतलूब जितने भी बंदे थे उनमें से 6 अफराद को आज के दिन जो है वो यूएई से पकड़ा गया है। वो इश्तिहारी थे, मुख्तलिफ किस्म की जो है वो संगीन जराइम में वो तलब थे और उस हवाले से जिनका ताल्लुक गुजरांवाला से है, उमर हयात वजीराबाद से है और इसके साथ साथ फैसलाबाद पुलिस से और कुशाब पुलिस, ये थाने जो थे इनमें इनके खिलाफ जो है वो रपट्स दर्ज थी और ये इश्तिहारी थे और इनको इंटरपोल के जरिए जो है वो तलब किया गया था और इन 6 को गिरफ्तार अब कर लिया गया है। अब ये जल्द जो है वो पाकिस्तान आएंगे और इनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई होगी वो चलेगी। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जी हम यहाँ पर जो मर्जी करें उसके बाद पाकिस्तान से फरार होकर दुबई चले जाएंगे तो हमारा जो है वो फ्यूचर सेव हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ऐसे बंदों को गिरफ्तार किया जाता है और इंटरपोल के जरिए, क्योंकि पाकिस्तान के मुख्तलिफ ममालिक के साथ जो है वो ताल्लुकात हैं इस हद तक कि अगर उनका कोई मुलजम पाकिस्तान आता है तो ये वापस करेंगे, उनका अगर उधर जाता है तो उसको गिरफ्तार करके वापस लाया जाएगा। मगर यह है कि बड़े बंदे जो है वो फिलहाल उधर ही हैं। जिस तरह मैंने स्टार्ट में बताया कि मलिक रियाज के खिलाफ जो है वो बहुत सारे केसेज हैं, मगर वो बंदा अभी तक वहीं है। मगर उसके बाद जो है 6 बंदे गिरफ्तार कर लिए गए हैं और इनको देखना 1-2 दिन में पाकिस्तान भेज भी दिया जाएगा और इनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। अब बात करते हैं जी, न्यूयॉर्क पोस्ट के जरिए जो है वो बहुत अहम मालूमात शेयर की गई है पाकिस्तानियों के हवाले से। उन्होंने कहा कि 20 लाख से ज्यादा पाकिस्तानी जो हैं वो यूएई में मौजूद हैं, जो कि अपनी दिहाड़ी करते हैं, मजदूरी करते हैं, मुख्तलिफ जॉब्स करते हैं, मुख्तलिफ ऑफिस में काम करते हैं, कोई रिसर्चर है, कोई कुछ काम कर रहा है। हर बंदा जो है वो अपनी बसात के मुताबिक कोई ना कोई अपना रोजगार कमाने के लिए उधर काम कर रहा है। तो वहां पर जो है तकरीबन वहां से कमा कर 8 अरब रुपए के जो 8 अरब डॉलर जो है वो रेमिटेंस पाकिस्तान भेजे जाते हैं। अब 8 अरब डॉलर के रेमिटेंस जब पाकिस्तान में आएंगे तो पाकिस्तान खुशहाल तो होगा, क्योंकि जितने बाहर बंदे बैठे हैं उन तमाम की वजह से पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है ये काफी स्टेबल है। अगर ये पाकिस्तानी जिस तरह वो डिपोर्ट कर रहे हैं, इस तरह जो है न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी बताया कि पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया जा रहा है, इस चीज की तस्दीक उन्होंने भी की है और इस चीज की भी तस्दीक की है कि 8 अरब डॉलर के रेमिटेंस भी इधर जाते हैं। तो ये अगर रेमिटेंस बंद हो गए तो पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान होगा। उससे पहले नुकसान होगा उन बंदों का जो वहां से डिपोर्ट किए जाते हैं। उन तमाम चीजों को फिलहाल जो है वो सफारती लेवल पर इस चीज की जो है वो कोई बात नहीं की जा रही, ना उधर से यूएई से ना पाकिस्तान से। बस ये कहा जा रहा है कि वो जहां पर बंदा मौजूद है अगर वो किसी कानूनी खिलाफवर्जी में मुलव्वस होगा तो उसको डिपोर्ट किया जाएगा।
تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی زیادہ جو ہیں وہ ڈسکس کی جا رہی ہیں، مگر بھگت ایک عام بندہ ہی فی الحال رہا ہے۔ وہ بندہ جو ہے وہ اس کا ویزا بھی کینسل ہوتا ہے، اس کو جو ہے وہ ڈیپورٹ بھی کیا جاتا ہے، اریسٹ بھی کیا جاتا ہے، اس کی جو ہے وہ جائیدادیں بھی ضبط ہو جاتی ہیں، ان کو کاروباری طور پر نقصان بھی پہنچتا ہے، وہ پاکستان پیسے واپس لے کے آتا ہے تو اس کو تب بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ملی جلی صورتحال آپ کو نظر آئے گی۔ اب بات کرتے ہیں اوورسیز کے حوالے سے، جو کہ اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن ہے، یہ کام کرتی ہے مختلف قسم کے پاکستانی اوورسیز کو سعودی عرب میں اگر کوئی جاب آتی ہے تو اس کے ذریعے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور سعودی عرب میں ایک پازیٹیو خبر یہ سامنے آئی ہے کہ جو ڈرائیور کی اور گھریلو ملازمین کی جو عام طور پر بہت زیادہ پوسٹیں آتی ہیں تو وہ اب آ چکی ہیں۔ اس میں جو ہے وہ انہوں نے عمر کی حد 25 سے 40 سال رکھی گئی ہے۔ گھریلو ملازمین کی تنخواہ جو ہے یہ ایڈجسٹ کر دی گئی ہے، جس میں خواتین اور مرد شامل ہیں، اور اس میں آپ کو جو تنخواہ دی جائے گی وہ 1000 ریال دی جائے گی۔ اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے ڈرائیور کی تو جو ہے اس کے لیے 1500 ریال رکھی گئی ہے۔ آپ 8 گھنٹے ڈیوٹی کریں گے اور آپ وہاں پر سے جو ہے اپنا جو ہے وہ روزگار کما سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے کے لیے اس کا پروسیجر کو آپ فالو کریں۔ اس کے ساتھ اگر تجربہ کار ڈرائیور ہے تو اس کو $1700 ریال جو ہے وہ تنخواہ دی جائے گی۔ اس کے لیے آپ کو اپلائی کرنے کے لیے آپ کا لائسنس LTV لائسنس ہونا چاہیے، عربی تھوڑی بہت آنی چاہیے، اور آپ فزیکلی جو ہے وہ فٹ ہونے چاہیے۔ یہ تو بات ہوگی پازیٹیو، مگر یہاں پر ایک اور چیز بڑی قابل غور ہے۔ ہمارا سفارتی جو تعلقات ہے، ہمارا جو سفارت خانے وہاں پر موجود ہے سعودی عرب میں، پہلے پرانا سفارت خانہ تھا، اب نیا بنا ہے۔ اس حوالے سے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ اس میں اب جو ہے وہ 8 بوتھ بنا دیے گئے ہیں اوورسیز کی مشکلات کو دور کرنے کے حوالے سے۔ اور کل کے دن جو ہے وہ ایک چیز نظر آئی، لمبی لمبی لائنیں، ایسے لوگ جو ہیں وہ دھوپ میں کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ علاقے جو ہیں ان میں دھوپ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، گرم علاقے ہیں نا، پہاڑی علاقے ہیں، تو وہاں پر جو ہے وہ ہمارے جو مزدور طبقہ ہے، جو اوورسیز جتنے بھی ہیں، وہ بیچارے جو ہے وہ پیاس سے بلبلا رہے ہیں اور دہائیاں دے رہے ہیں کہ 8 بوتھ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں۔ کام سلو اینڈ سٹیڈی چل رہے ہیں، مگر ہر کام جو ہے چلو ہو تو رہا ہے، مگر اس میں جو عملہ بیٹھا ہوا ہے وہ اتنی زیادہ بدتمیزی کرتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اس لیول پہ آگے ہیں کہ اب ان کو جو ہے وہ اپنی ویڈیوز بنانا پڑ رہی ہیں، وہ ان کو جو ہے وہ اپنی سوشل میڈیا پہ شیئر کرنا پڑ رہی ہیں۔ حالانکہ ملک اپنا، مزدور اپنے، ریمیٹنس بیچنے والے، وائٹ سے پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والے وہ تمام بندے جو پاکستان سے باہر ہیں، ان کی جو ہے وہ تذلیل کا باعث بن رہے ہیں۔ ہر بندہ جو ہے، کچھ لوگ وہاں پر ہوٹل لے کے رہ جاتے ہیں، 3 دن سٹے کرنا پڑتا ہے، تو مگر جو بندہ جو ہے وہاں پر مزدوری کر رہا ہے وہ کس طرح جو ہے سوئے گا؟ وہاں پہ جو دیکھنے والے وہ کہتے ہیں جی وہ کچھ لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ بھی سوتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، وسائل نہ ہونے کی وجہ سے سڑکوں پہ سونا پڑتا ہے۔ اگر ان کا کام بر وقت ہو جائے تو یہ سارے معاملات ہو ہی نہ۔ پہلے یہ کہا گیا کہ ویزا پروسیسنگ بند ہے، پھر کھولی گئی، جب کھولی گئی تو یہ لائنیں سامنے آئی ہیں۔ تو اس حوالے سے پاکستانی جو ہے تمام میڈیا کو آواز اٹھانی چاہیے تاکہ وہاں پر جو موجود بندے ہیں جو ہمارے سفارتی تعلقات کو بحال رکھنے کے لیے ادھر رکھے ہیں، ان کو اتنی آسائشیں دی جاتی ہیں، ایٹ لیسٹ اپنا جو ہے وہ رویہ تو درست کریں تاکہ وہاں پر موجود جو ہمارے اوورسیز بہن بھائی ہیں وہ اپنے کام جو ہیں وہ تسلی سے کروا سکیں۔ مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ آیا ہے، سفارتی طور پر آپ جو ہے سفارت خانے میں گئے، وہاں پہ آپ نے کام بتایا اور آپ کا کام نہیں ہوا، یا آپ کو جو ہے وہ تنگ کیا گیا، تو آپ اپنا پروٹیسٹ کے لیے جہاں پر کمنٹ سیکشن میں ضرور جو ہے وہ کمنٹ کریں اور اپنی رائے دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔